एक सवाल है सवाल చేయడం कि एक ब्रात्या उनके पिक्चर भी रात उन तीसर राधा तक ए बुरवाना नहीं बनाना और बुरवाना नहीं चेहरा जो से शर्कना किसी मतलब नहीं चाहिए उसका स्याही मांग करना चाहिए मांग करना थे इस्लाम रुए जायज़ है जी मुहतरम ये सवाल वो बार बार मैं ज़िक्र कुत्ता को मैं गोश्ता और फदा हम सर को परचक मालूम ऑफिसरियाँ बरियों तरफ़ा बारे रो ना रो तो अल्लाह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम समझना लानत को हमा जने आदमा के आवती बुरवाना गोजी तबारक का जबकि उसन गोजग न गोजी तेश हमा गोजाए न गाएं तो हमा गोजग आएं दुएना सरा लानतें और यक्की हमाएं के आप शान गोजी पदा समझन आज़मान का सुचन ज़रा चेकुता पदा स्याही मांगुतगा समझना और फदा आ होश बुतगा पबुरान पबु आम उड़ा पश कप्तगा तो ये समझना इस तरह वाला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लानत को ये हम हराम है अंचो का बराता सवाल तो उष्टक लाती समझना खैर नगो जितने भले पदा में उड़ा मर्ची दौरा खैर जदीद तरीका दरत केगा आ दौरा हम सुचन सरा कुदान जरिया समझना टोंक कुता पदा हम स्याही चीज़ें मांग कुता पदा समझना वाश बुतक पदा हम उड़ा पश कप्तगा नु खैर बल्कि लेज़र जरिया कुजाम जरिया करनते तो अल्लाह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लानत को ये उड़े जने आदम सरा के आ कान तो कनाई नहीं समझना हम कनो कामाई की बुआ गाएँ हमा काइया कन गाएँ और हमें एक समझना पदा हमारा बुरवाना दूर का पदा टोंग का पदा समझना स्याही मान का चोन का ये दो बच्चे के यक किसे तगीर लिखल किल्ला है आवड़ा कल्ला बनाता तो आइए बदल कनगा यक तशब्बुह बिल कुफ़ार हैं मुसलमान ये समझना कार नहीं काफिरानी कार हैं तो दोवें तरफा समझना फदा आ चीज़ी सरक अल्लाह अल्लाह रसूल लानत भी एक बलाहें कबीरा गुनाह है बलाहें गुनाह है च रसूलुल्लाह लानत कनगा और रसूलुल्लाह चवता लानत कनगा नहीं मायन तो कन लवा समझना अल्लाह तरफा चाहिए इस तरह लानतें आजन आदम का ये कारा बिकन लिहाजा ये बिल्कुल हराम है जायज़ नहीं समझना हर मुसलमान जन आदम ये हुक्म मुसलमान वास्ता है समझना आक मुसलमान आउड़ अल्लाह हुक्मा फालू कना अल्लाह जो कि एक चक्कर में एक सवाल इरादा थे कि एक मर्द में अगर ब्यूटी पार्लर कशी थी तो आइए तो का वोट बड़े जन्नम जो उसने कार भी थे लत्ते खुदूद अस्ता जायज़ हैं लत्ते जायज़ नहीं तो ईशान तो का सिर्फ हमें जायज़ ने सिर्फ बुरवाने बाकी छे हिस्सा या कि जायज़ नहीं एक किशन के आया जने आदम है देमा जने आदम तची अंदाजा उतारा डन्ना कुत का ये हम एक बुलाएं सवाल ही समझे ना जनीन देमा जनीन पर्दा यानी जनीन देमा जनीन पर्दा अंचुक मर्दे उतारा मर्दे देमा बरहना कुत नका हम जने आदम हूँ जनीन देमा उतारा बरहना कुत नका जी समझे ना और आई देमा हम तरह होती ये भी चीज़ चीर दिया गया समझे ना बच्चा इस्लाम हया दीन है समझते हैं ना अलबत्ता ये देखिए जिसमें पुटानी दूर करने की इजाज़त था अंचुक में पेसरा को पुट से किस्मेगा मर्दे ने समझे ना और जने ने हम मर्दे ने हम समझे ना मर्दे ने से किस्म एक किशन के एक पुटी हमारी का आई दुर्कनक हराम है आई तराशक हराम है यक के हमशिन का आई दुर्कनक ज़रूरी हैं सुन्नतें ज़रूरी हैं बल्कि वाजिब हैं या सुन्नतें समझे ना यक के हमशिन का आई दुर्कनक मुबाह हैं जायज़ हैं आ का आई दुर्कनक हराम है अरिश हैं मर्देन वास्ता समझे ना और हमें उड़ा जन आदम है बुरवाना नहीं दुर्कनक वहाना बारक कनक समझना ये हराम है और मर्दे ने रिश्ती तराशक हराम है आमूद की समझना दुर्कनक ही हैं ज़रूरी हैं आ बगल पुटा समझना नापक चेहरे पुटा शान दुर्कनक इस्लाम तो का शमा फितरत तो का शमर्दम दूर बिका और आ के मुबाह हैं जायज़ हैं आ समझना तई सारे पुटान तो तराश है दारश जिसमें ये देखे पुटा समझना तो फादान दस्तानी पुटान दूर कने समझना इधर उलमाशान जायज़ है तो करना हरमत दलीलत का ना दारगत का तो शान कने जायज़ है समझते ना भले चौंक मर्दे ने अल्लाह दाता पुटतो का समझना बायदे हाना बिल्ली जने आदम खास्तन उतारा समझना ये दिख फुटान दूर कहाँ दूर कुतका भले एक का बरो फालरे तो का उतारा मुकम्मल बरहाना बिका और दिग जने आदमी यहाँ दूर बिका ये जायज़ नहीं खिलाफ शरीयत समझना ये खिलाफ शरीयत है अलबत्ता यक कदिया पा यक पादी अंदाज़े या समझना या दस्ती अंदाज़े या अधिक चीज़ें बाकी एक उतर पूरा बरहाना बिका और दिग जने आदमी कह तो आइए सफ़ा का हो सकता है आप पता होती मर्द में हम जाने खूबसूरती है कि सयाम बयाम बिका या हो सकता है देख खुफिया मर्चा कैमरा वगैरह हो लग गंगों ने हर्च ख़राब कारी हंसता पता आती है हम आए व्यक्ति डरना है ज़ाहिर भी आई पता हम आए बा दिगरान दिमाग डरना कंगों इस्लाम तो का हिकमत है ये चीज़ अल्लाह ताला मना को तगंगो हया इस्लाम हया दीन है अलबत्ता तो ये कहती लोग तो का कुजाम ज़राए हंसते दूर करने गए मशीनी ज़रिया कुजाम ज़रिया वद दूर कुत कने दो तो का दूरज बिका समझे ना बेहतर ने मर्द दूर पे कम
مردش دور کت کا سمجھے نا مردش دور کت کا جی ہاں وجہ مطلب اسی کہ بیوٹی پارلر تو کہ اگر ایک کشی تھے تو شرعی طور پر بعض چیز احتیاط لوٹی بعض چیز جی سمجھے نا البتہ بروان مکنا ہمارا جنی آدم کا ہماری کاشتہ آہو یہ پابندیاں بھی لگائیں گی بروان مکہ سمجھے نا بروان دو بچہ ہمارا کنو کا ہمارا کنگ آئے ہیں ہمارا کنو کا ہو لعنت ہیں کہ ہمارا دور کنگ آئیں گو اشیاء مکہ اور یک کی پورا جنی آدم کی برہنہ بان سمجھے نا آہنی جاستہ مدہ مجھے بگلانی چیر رہے جننی ہاں میں خیر تک بگلا یو کا ڈننا کا پرواہ نہیں سمجھے نا بلے یہ نہیں کہ ناپک سیرا ڈننا بھی کم اسی گنجائش ہوئے تھا سمجھے نا اشیاء مردین بھی جاستے ہیں سمجھے نا بگلا تو رہا ہوتا ہماما مردین دور کنگو تو یک سمجھے نا ایک اندازہ یہ تک سمجھے نا اللہ تی ضرورت استنک تو بھی المحظورات بلے اے آوڑے محظور چیئے نہیں سمجھے نا اسپتال مثلا بیمار ہوتا ڈاکٹر سمجھے نا کہ آپریشن کا وغیرہ کا آپ ضرورت ہے سمجھے نا آپ مباح ہیں آپ سمجھے نا گناہگار نبی نا ڈاکٹر گناہگار ہیں نا گناہگار ہیں پتک ضرورت ہیں بلے اے چھویں ضرورت ہے نا ایک شیعہ میں آج طرف ایڈ بکنانگو شیعہ میں کارا وقت ہو کت کنا سمجھے نا یہ چیزیں میں ہوتی لوگا وقت کت کنا بکنا نہیں اور ضرور نہیں کہ میں سمجھے نا بروان فالر دیں وہ ترہ مکمل برہانا بکنا ہاں تو ایک حد دیا وہ ترہ فردہ کنا ہم سمجھے پادانی مثلا تا کونڈا چیر یا دستانہ کم از کم تا بغل ہم توتیا سمجھے نا بلے ایک جی ناپک چیرا آنگو سمجھے ننا بکنے وہ ترہ پوشت دیما سمجھے نا چاہے بلی جنی آدمی وجہ چونکہ امیشی تو کا بھائی بیٹوار دیکھ بھی ایک چیزی ہستے کہ مودانی جو ہستے یکی مودانی شرک کنک شودک دمیشی مودان تو کا دیکھ مود مکس کنک تو یہ جائز ہے دیکھ مود مکس کنک جائز نہیں حرام سمجھے نا دیکھ مود مکس کنک جائز نہیں حرام ہے اور ہمیں وڑا لاتی ہوتی مودان پدا ہمیں وڑا کسان کنگو مردینا متشابہ با یا گو کفارا متشابہ با سمجھے نا یہ ہم جائز نہیں کما ہوتی مودان ہمیں وڑا بچنا کہ گو مردینا متشابہ با یا ہمیں کافرانی طریقہ یا خاص کافرانی واسطائیں سمجھے نا یا کنچیں کلری شونزیں یا سہریں سمجھے نا یا دگ کلر ہنچیں یہ وڑیں کلر لاتی کنتے سمجھے نا بیکاریں کلر تو ہمارے کافرہ متشابہ ہیں یا ہمیں وڑا اندازہ چنت یا ہمیں وڑا شکنت کیا گو کافرہ متشابہ ہیں اللہ نے فرمان تشبہ بقوم فہو منہ ہر کب کجان قوم اتر تشبیہ بدا ما اسلام بیچاریں کہ اسلام مارا تک کجا تک اجازت داں خوبصورتی ہے جنی آدمہ یا مردینا سمجھے نا ہما حدود انتو کا اترا اور آج درست خوبصورت ترے جی آکے ہمارا اسلام اجازت وجہ چونکہ یک مردیں بیوٹی پارلر کشتے گا تائی جو ہستے گیٹ مین روڈ سرا ہوتا ہے یعنی کہ مین روڈ جنینی بیتے انٹرویو بھی تھی تو آئیر میں یہ درخواست کرتے ہیں کہ تائی کے لوگ توکا گیٹ ہے گاستے بیادے جنی آدمانی انٹری عمودہ بھی غیر پردگی مبی تھے گیٹانی بچہ لوگ روڈ سرا شمائی بہتر افضل تر ہمشیں سمجھنا اگر جاگہ ہستیں تو جنی آدمان جاگہ ہنچیں بکن کو دا عام مردین رفتن آمدن او دا نہیں جی سمجھے نا گیٹ مین بازار مین روڈ سرا مبی یا کنچین جاگہ یہ بھی کہ عام مردمانی مردین رہگ وزنہ ہیں اگر جاگہ ہست اگر نہیں مجبوری حال تو مجبور ہے ملے اگر جاگہ ہست سمجھے نا گوڑا آج چھوٹی لوگ تو کا بابی پر بکاں میں لوگ تو کا کائن پتہ چمودہ ہمارا جاگہ داخل بن چمودہ درکاں انہیں کائی گیٹا مین راہ سارا بکاں جنی آدم کائن چمدہ ایر کپان رواں یہ دیکھ مردین شگندنگو یہ بائدیں چھو مبی واللہ ہوا مہربانی جزاک خیر بدا شیخ صاحب اس